शैतान के 7 मीनार। वो मकाम जो इस ज़मीन पर शैतान और उसके लश्कर का हेड क्वार्टर है। उन मीनारों के ज़रिया पूरी दुनिया में बदी को कैसे आम किया जाता है। इराक़ के कदीम कौमें इस मीनार को मुक़द्दस क्यों समझती हैं और हिटलर की नाज़ी फ़ौज उन मीनारों की तलाश क्यों कर रहे थे। दुनिया के मुख्तलिफ़ इब्राहीमी और गैर इब्राहीमी मज़ाहिब में शैतान का तफसीली ज़िक्र और हालात मुख्तलिफ़ नामों के साथ मिलता है कि शैतान किस तरह बनी नू इंसान को बहकाता है और उसके कारिंदे और चेले किस तरह काम किया करते हैं। अहले किताब और कदीम किनानी अक़ायद के मुताबिक शैतान दुनिया के 7 मकाम को अपने मराकिज़ के तौर पर इस्तेमाल करता है। ये मकाम दुनिया के मुख्तलिफ़ मुल्कों और जज़ीरों में फैले हुए हैं और शैतान जब से इस ज़मीन पर आया है ये मकामात शैतान का हेड क्वार्टर है। उन्हीं 7 मकामात को शैतान का मीनार या 7 टावर्स ऑफ डेविल कहा जाता है। लोगों के दरमियान फसाद फैलाने और पूरी दुनिया में अपने शर व फितना को फैलाने के तमाम तर मनसूबा बंदी शैतान उन्हीं 7 मीनारों में अंजाम देता है। इस अक़ायद की तायीद न सिर्फ़ अहले किताब और कदीम मज़ाहिब करती हैं बल्कि मुस्लिम सूफिया और मुहक्किकीन भी उन 7 मीनारों को तस्लीम करते हैं। दरअसल शैतान के उन 7 मीनारों का ताल्लुक़ आसमान से धुतकारे गए फरिश्ते यानी द फॉलन एंजल्स से है। चुनांचा हमें ये जानना होगा कि फॉलन एंजल्स आखिर कौन थे। फॉलन एंजल्स या बागी फरिश्तों का जिक्र अबरानी बाइबल में तो मौजूद नहीं, लेकिन यहूदियों की एक कदीम आसमानी सहीफ़ा बुक ऑफ इनॉक में उन बागी फरिश्तों का जिक्र मिलता है, जिसके मुताबिक इंसानों की तख्लीक से भी पहले खुदा ने फ़रिश्तों की तख्लीक की थी, जिनमें लूसीफ़र नामी एक खूबसूरत और ज़हीन फ़रिश्ता खुदा का सबसे मुकर्रब बंदा था, जो खुदा का सबसे ज़्यादा प्यारा था। लूसीफ़र तमाम फ़रिश्तों का सरदार था और उसके पास बेपनाह उलूम थे। जल्द ही लूसीफ़र अपने इल्म और ताकत पर गुरूर व तकब्बुर कर बैठा, लिहाजा वो खुद को खुदा से बरतर कहने लगा और अपने तख्त को खुदा के तख्त से भी बुलंद करना चाहता था। वो खुद की बड़ाई चाहता था। लूसीफ़र ने दूसरे फरिश्तों को भी खुदा के ख़िलाफ़ बगावत करने पर उकसाया, लिहाजा कुछ फरिश्तों ने लूसीफ़र की बात मान ली और उसके साथ हो गए। तब खुदावंद ने लूसीफ़र और उसके साथियों को आसमान की बादशाहत से निकाल कर उन्हें ज़मीन पर गिरा दिया और इसी वजह से वो गिराए हुए फरिश्ते कहलाए। ये भी कहा जाता है कि उन्हें ज़मीन पर इंसानों का निगरान यानी वॉचर्स बनाकर भेजा गया था, लेकिन वो इंसानी औरत के फितने में मुब्तला हो गए। ख़याल रहे कि अहले किताब ये अक़ीदा रखते हैं कि ये बागी मखलूक फ़रिश्ते थे, लेकिन इस्लामी अक़ायद इसे बातिल करार देती है क्योंकि फ़रिश्ते कभी सरकशी और नाफरमानी नहीं करते। अलबत्ता अगर इस वाक़े को हकीकी मान भी लिया जाए तो वो गिराए गए मखलूक जिन्नात या इब्लीस और उसके साथी को करार दिया जा सकता है। बहरहाल बहुत सारे कदीम अक़ायद ये कहती हैं कि फॉलन एंजल्स ज़मीन पर कुल 7 मकामात पर गिराए गए थे और ये वही 7 मकामात हैं जिसे शैतान अपने मरकज़ के तौर पर इस्तेमाल करता है। शैतान के उन 7 मीनारों के मुतालिक एक फ़्रांसीसी मुसलमान मुहक्किक अब्दुल वाहिद यहिया ने काफ़ी तहकीक की थी। अब्दुल वाहिद यहिया इस्लामिक मेटाफिज़िक्स के माहिरीन में से थे, जिन्होंने न सिर्फ इस्लाम बल्कि तसव्वुफ़ और दीगर एशियाई मज़ाहिब और अक़ायद के मुताल्लिक़ कई किताबें तहरीर की जो जदीद फ़लसफ़े और मेटाफिज़िक्स के ज़िमन में लिखी गई हैं, जिनमें एक मशहूर रिसाला अल मुअरफ़ा है जिसे 20 से ज़्यादा यूरोपी ज़बानों में तर्जुमा किया गया था। कहते हैं कि अब्दुल वाहिद यहिया ने अपनी तमाम ज़िंदगी शैतान के उस 7 मीनारों की तलाश और तहकीक में सर्फ कर दी। अब्दुल वाहिद ने उन 7 मीनारों के मुतालिक तफसीली चीज़ें लिखी हैं और साथ उन मुकामात की निशानदही भी कर दी है जहां वो मीनारें मौजूद हैं। अब्दुल वाहिद के मुताबिक शैतान का पहला मीनार अरब अफ्रीकी मुल्क सूडान में मौजूद है, जहां कदीम ज़माने में मिस्र के फ़िरौनियों की हुकूमत थी और जो मिस्री जादूगरों की सरजमीन के नाम से मशहूर था। दूसरा मीनार अफ्रीका के ही एक मुल्क नाइजर में है, जहां कभी कदीम इंसानी कबाइल आबाद हुआ करते थे। शैतान का तीसरा मीनार मुल्क शाम में है, जहां कदीम फोनिशियन लोग आबाद थे
اور جو کبھی قد آور اور دیو قامت انسان کا مسکن تھا۔ عبد الواحد کے مطابق شیطان کا چوتھا مینار ترکستان میں، جبکہ پانچواں اور چھٹا مینار روس کے برفیلے پہاڑی سلسلوں کے مزید شمال یعنی سائبیریا کے ویران علاقوں میں کہیں موجود ہے۔ شیطان کا ساتواں مینار دنیا کی قدیم ترین سرزمین میسوپوٹامیا یعنی عراق میں موجود ہے۔ یہ ساتواں مینار ہی بقیہ تمام میناروں کو کنٹرول کرتا ہے اور تمام تر شیطانی منصوبے اس مینار کے اندر ہی بنائی جاتی ہے۔ شیطان کے ان 7 میناروں کا تصور صرف یہود و نصارہ کے صحیفوں میں ہی موجود نہیں، بلکہ ایک قدیم مشرقی مذہب میں بھی اس کا تذکرہ ملتا ہے جسے یزیدی مذہب کے نام سے جانا جاتا ہے۔ یزیدی مذہب دنیا کے قدیم ترین مذاہب میں ایک ہے، جو ایران یعنی قدیم فارس میں زرتشت کی آمد سے پہلے سے موجود تھی۔ یزیدی عقائد کے مطابق یزدان یعنی خداوند نے اس کائنات کو بنایا اور پھر 7 بڑے فرشتوں کو پیدا کیا جو اس کے سب سے زیادہ فرما بردار تھے، جن کا نام دردائیل، جبرائیل، عزرائیل، میکائیل، عزازیل، اسرافیل اور ملک طاؤس ہے۔ ان میں سب سے مقرب فرشتہ ملک طاؤس تھا، جسے بہت سارے علم اور طاقت عطا کی گئی تھی، لیکن جب ملک طاؤس نے آدم علیہ السلام کو سجدہ کرنے سے انکار کیا تو یزدان نے طاؤس کو جہنم میں ڈال دیا۔ طاؤس اپنے کیے پر شرمندہ ہوا اور اتنا رویا کہ آنسوؤں سے جہنم کی آگ بجھ گئی، لہذا خداوند نے اسے معاف کر دیا۔ یہ ملک طاؤس کوئی اور نہیں بلکہ ابلیس لعین تھا، اور یزیدی اسی شیطان کی پوجا کرتے ہیں، جس کی شبیہ وہ کسی مور یا سانپ کی شکل میں پیش کرتے ہیں۔ یزیدیوں کا بھی ماننا ہے کہ ملک طاؤس یا شیطان اپنی حکومت دنیا میں موجود 7 مختلف مقامات سے چلاتا ہے، اور وہ ان میناروں کو مقدس مانتے ہیں۔ انہوں نے عراق کے شمالی حصوں میں ان 7 میناروں کی فرضی عمارتیں بھی بنا رکھی ہیں، جس کی زیارت ہر یزیدی پر فرض ہے۔ ہر زمانے میں مختلف سلطنتوں اور حکومتوں نے اس جگہ سے یزیدیوں کو ختم کرنے کی کوششیں کی، لیکن وہ سب ناکام رہے، اور ہزاروں سالوں سے یزیدی قوم اسی جگہ آباد ہیں۔ لوگوں کا خیال ہے کہ یہ یزیدی جس مقام پر آباد ہیں، یہ جگہ ملک طاؤس کی سرزمین ہے، جہاں اس کا 7واں مینار قائم ہے، جس کی حفاظت یہ یزیدی کرتے ہیں۔ سال 2006 میں جب امریکی فوج عراق پر قابض ہوئی تھی تو امریکی فوج کے سپاہیوں نے بتایا تھا کہ کردستان اور عراق کے یزیدی علاقوں میں انہوں نے ایک عجیب و غریب مخلوق کو کئی مرتبہ دیکھا تھا۔ جب انہوں نے اس مخلوق کی تلاش کی تو انہیں اس مقام پر نہ کوئی ثبوت ملے، نہ قدموں کے نشانات جہاں انہوں نے اسے دیکھا تھا۔ فوج کے سپاہیوں کے ساتھ ایسے کئی واقعات ہوئے کہ جب انہوں نے انسان نما لمبے قد کے مخلوق کو دیکھا، لیکن جب وہ اس کے قریب گئے تو وہ ہوا میں بکھر کر غائب ہو گیا۔ مقامی مسلمان اسے غول جین کہا کرتے تھے، جبکہ یزیدیوں کا ماننا تھا کہ وہ ملک طاؤس ہے جو اس علاقے میں رہتا ہے اور وقتاً فوقتاً نظر آ جاتا ہے۔ عبد الواحد نے یہ بھی لکھا ہے کہ یہ 7 مقامات ایک دوسرے سے کسی خاص منفی قوت کے تحت جڑا ہوا ہے۔ یہ شیطانی قوت زمین میں موجود میگنیٹک فیلڈ جیسا ہے۔ کچھ محققین کا یہ بھی ماننا ہے کہ یہ 7 مینار جس مقام پر موجود ہیں، وہاں سے دراصل دوسری دنیا کے دروازے کھلتے ہیں، جنہیں جدید سائنس پورٹلز کا نام دیتی ہیں۔ ان پورٹلز سے خلائی مخلوق، جنات اور شیطان اس دنیا میں آتے ہیں، جنہیں وہاں کے مقامی باشندوں نے دیکھنے کے کئی واقعات بیان کیے ہیں۔ مغربی محققین کا یہ بھی ماننا ہے کہ سال 1940 میں جب ہٹلر کی نازی افواج پوری دنیا میں تباہی پھیلا رہی تھی تو نازی سائنسدانوں اور ماہرین نے ان 7 میناروں کو تلاش کرنے پر بہت کوششیں کی اور اس مینار کو کھوج نکالنے کے بہت قریب پہنچ گئے تھے، مگر 1945 میں سیکنڈ ورلڈ وار کے نتیجے میں نازی تباہ و ہلاک ہو گئے۔ لیکن آج بھی بہت ساری تنظیمیں ان 7 میناروں کی تلاش میں سرگرداں ہیں، جو اس دنیا میں برائی کا سب سے بڑا منبع ہے، اور جہاں تک پہنچ کر نہ جانے کن کن طاقتوں اور شیطانی قوتوں سے جڑا جا سکتا ہے۔